बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, GNN वीलॉग के साथ मैं हूं इमरान याकूब खान। नाजरीन, आज वैसे तो आपके साथ करने को बहुत सी बातें हैं, बहुत सी स्टोरीज़ हैं, लेकिन सबसे अहम खबर जो है वो ये है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं उनकी गिरफ़्तारी का फ़ैसला हो गया है। जी हाँ, ये बहुत बड़ी खबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि इमरान खान साहब को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। इसकी तफसील मैं इस वीलॉग में आगे जाके आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा आज इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे कि सदर आरिफ अलवी लाहौर में आके डेरे लगा के जो मुलाकातें कर रहे हैं उसका बैकग्राउंड क्या है और आगे की प्लानिंग क्या है। यही नहीं, इस वीलॉग में हम साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार साहब की होने वाली खुफिया मुलाकात का हाल भी बयान करेंगे। नाज़रीन, आपको हमारा ये वीलॉग पसंद आए तो इसको लाइक करें और हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी के हवाले से। ये फ़ैसला क्यों कर हुआ और किस तरह से इसको अमली जामा पहनाया जाएगा। तो इसके लिए हुकूमती जो हलके हैं, हमारे वाकफ़ान हाल के मुताबिक हुकूमती हलकों ने यह फ़ैसला कर लिया है कि साबिक वज़ीर आज़म को नाअहल भी करवाया जाएगा और उनको गिरफ़्तार भी करवाया जाएगा। और उसकी बुनियादी जो चीज़ है वो तोशाखाना केस है, और तोशाखाना केस की जो मज़ीद तफसीलात सामने आई हैं, जो कि एक TV चैनल के एंकर ने उसकी तफसीलात बयान भी की और चीज़ें की, तो नैब इस सिलसिले में जो है, नैब में भी ये केस भिजवाया जा रहा है। और हुकूमती अरकान का, PDM के लोगों का ये कहना है कि औरों को नसीहत खुद मियाँ फजीहत वाला मामला है। इमरान खान साहब खुद तो हमेशा ये कहते रहे हैं कि चोर की भी कोई इज्जत होती है, क्या चोर की भी कोई इज्जत होती है, ये सब चोर हैं, ये कहते कुछ हैं करते कुछ हैं, इनके कोलो फेल में तजाद है। तो खुद आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं उनके अपने कोलो फेल में भी तजाद सामने आ रहा है। 5 से 6 अरब रुपए मालियत, जी हाँ, वो कंपनीज जो कि जिनके जेवरात इमरान खान साहब को मुख्तलिफ लोगों की तरफ से बतौर वज़ीर आज़म तोहफे के तौर पे दिए गए थे, और 2 जो कंपनीज हैं, जो ब्रांड्स हैं जिनकी वो चीज़ें थी, उनके मुताबिक उनकी जो कीमत है वो 5 से 6 अरब रुपए है। लेकिन इमरान खान साहब की तरफ से वज़ीर आज़म हाउस में एक एजेंट को बुला के और कस्टम हुकाम को बुला के साथ बिठा के तो उनकी कीमत लिखवाई गई, और सिर्फ 1.5 करोड़ रुपया जो है वो अदा करके, 1.5 करोड़ रुपये पाकिस्तानी करेंसी में अदा करके वो चीज़ें अपने नाम कर ली गई। इसके लिए कानूनी तरीका इस तरह से भी अडॉप्ट नहीं किया गया कि ना तो उन पे कोई कस्टम ड्यूटी दी गई, ना कस्टम पे उन्हें डिक्लेयर किया गया, ना उन्हें तोशाखाना भिजवाया गया, बल्कि वज़ीर आज़म हाउस में ये बुला के इन लोगों को तो ख़ुद ये सारा मामला तय कर दिया गया। अब ये जो सारा मामला है, इसकी तफसीलात मज़ीद क्या होंगी, किस तरह से ये प्रोसेस होगा, ये सारी चीज़ें जो हैं ये इमरान खान की नींदें उड़ा चुकी हैं। इमरान खान साहब अब ख़ुद भी इस खौफ में मुब्तला हैं कि वो अपनी गिरफ़्तारी और नाअहली से किस तरह से बचें। और नाज़रीन, उनके मुखालफिन ये भी कहते हैं कि इमरान खान साहब ख़ुद तो हमेशा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला का वाक़या बयान करते थे और उनसे ये कहते थे कि जब उनसे सवाल हो सकता है तो इन हुक्मरानों से, इन चोरों से क्यों नहीं। तो आज जब उनसे ये सवाल किया जाता है तो वो ना सिर्फ नाराज़ हो जाते हैं, बल्कि वो कहते हैं कि क्या सिर्फ इस वक्त मेरी घड़ी का ही इशू रह गया है, क्या वो मुल्क में और कोई इशू नहीं। इकॉनमी की सूरत हाल देखें, महंगाई की सूरत हाल देखें, अब मीडिया महंगाई के क्यों बात नहीं करता। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सामने हैं और इमरान खान साहब इस पर तैश में आ जाते हैं। नाज़रीन, यही नहीं, सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब जो लाहौर में तशरीफ़ लाए हैं और उन्होंने वज़ीर आला पंजाब जनाब परवेज़ इलाही साहब से भी मुलाकात की है, और इससे पहले कल उनकी 2 जो वफाकी वज़रा हैं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब और अयाज सादिक साहब, उनसे भी मुलाकातें हुई। और उससे पहले इसहाक डार साहब से मुलाकातों की एक सीरीज़ हुई। जी हाँ, 5 मुलाकातें जो हैं वो रजिस्टर्ड हो चुकी हैं, उनकी तफसीलात सामने आ चुकी हैं इसहाक डार साहब के साथ, और कल आज़म नज़ीर तारड़ साहब और अयाज सादिक साहब के पास।
تو واقفان حال کا یہ کہنا ہے کہ ان ملاقاتوں میں صدر مملکت جو ہیں انہوں نے نہ صرف سیاسی باتیں ڈسکس کی بلکہ عمران خان صاحب کے حوالے سے جو مختلف مقدمات ہیں وہ بھی ڈسکس ہوئے. اور عمران خان صاحب صدر مملکت کا یہ کہنا تھا کہ آپ خان صاحب کے جو کیسز ہیں ان کے بارے میں کیا ہوگا آپ ان کو بتائیں. دوسری طرف حکومتی وزراء جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ اسمبلیاں توڑنے کی جو بات ہے آپ اس پہ بھی بات کریں. اگر آپ اسمبلیاں توڑیں گے تو ملک کی معاشی صورتحال جو اتنی خراب ہے, IMF پہلے ہی ہمیں پیسے نہیں دے رہا, تو اس سے مزید انسٹیبلٹی آئے گی اور پیسے جو ہیں وہ مشکل ہوں گے, اور ملک میں جب اس طرح کی انارکی ہوگی تو حالات مزید خراب ہوں گے. لہٰذا کچھ لوگ کچھ دو کی بنیاد پر بیٹھ کے یہ چیزیں ڈسکس کی جائیں. لیکن عمران خان صاحب کے جو قریبی لوگ ہیں, جو PTI میں ان کے خاصے قریب سمجھے جاتے ہیں, ان کی کچن کیبنٹ سمجھی جاتی ہے, ان میں سے ایک جو رکن ہیں ان سے جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے بتایا اس شرط پہ کہ ان کا نام ہم ڈسکلوز نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کل جو اسمبلیوں کی تحلیل کا اعلان نہیں کیا تھا, ڈیٹ کا اعلان نہیں کیا تھا, اس کی ایک بنیادی وجہ یہی تھی کہ وہ صدر مملکت سے ملنے کے بعد, ساری صورتحال جاننے کے بعد یہ فیصلہ کرنا چاہتے تھے کہ اسمبلیاں کب توڑی جائیں. آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی صاحب نے, فواد چودھری صاحب نے مختلف باتیں کی اور یہ کہا کہ جلد ہی اعلان کر دیا جائے گا, لیکن انہوں نے پھر بھی حتمی ڈیٹ نہیں بتائی. البتہ یہ ضرور کہا کہ 17 تاریخ کو عمران خان اپنا لاہ عمل کر دیں گے, بتا دیں گے, اور یہ بھی بتا دیں گے کہ وہ کب اسمبلیاں توڑیں گے. ناظرین, یہاں ایک اور بات جو بہت اہم ہے وہ یہ بھی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب سے پرویز الہی صاحب کی ملاقات ہوئی, اور پرویز الہی صاحب کی جو ملاقات صدر مملکت سے ہوئی اس میں پرویز الہی صاحب نے ایک بار پھر ان خدشات کا اظہار کیا کہ اگر اسمبلیاں فوری طور پہ توڑ دی گئیں تو جو اربوں روپے کے ترقیاتی کام پنجاب میں شروع کروائے گئے ہیں وہ نامکمل رہ جائیں گے, جس سے نہ صرف لوگ ڈسٹرب ہوں گے بلکہ ان کا ووٹر بھی ڈسٹرب ہوگا اور اس سے مسائل بڑھیں گے. لہٰذا اسمبلیوں کو 3-4 مہینے چلتا رہنے دیا جائے اور یہ ترقیاتی کام جو ہیں یہ مکمل ہو دینے دیں. ناظرین, اب اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں 2 سابق چیفز کی خفیہ ملاقات کا. تو ناظرین, سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار صاحب کی ملاقات ہوئی لاہور میں, اور اس ملاقات کے بارے میں بہت سی چہم گوئیاں ہوئیں, آپ نے بہت سی باتیں بھی سنی ہوں گی, لیکن واقفان حال کا یہ کہنا ہے کہ یہ ملاقات جو تھی یہ گلو شکووں سے بھرپور تھی. اندر کا حال جاننے والے یہ کہتے ہیں کہ پروجیکٹ عمران, جی ہاں پروجیکٹ عمران, اصل میں 3 لوگ جو تھے اس پہ کام کر رہے تھے. نمبر 1 جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, نمبر 2 جسٹس ثاقب نثار صاحب, اور نمبر 3 جسٹس جاوید اقبال صاحب, سابق چیئرمین نیب. اس کے بعد جب یہ سارے معاملات ہو گئے تو آج کل جس طرح سے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سابق آرمی چیف کو تنقید کی زد میں لیے ہوئے ہیں اور ملکی حالات کا جو بھی بگاڑ ہے اس کا ذمہ دار جنرل باجوہ کو ٹھہرا رہے ہیں, اور جنرل باجوہ کے بارے میں بہت سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں. تو جنرل باجوہ نے یہ شکایت کی سابق چیف جسٹس سے کہ آپ جائیں اور ان کو سمجھائیں کہ اس طرح کی گفتگو نہ کریں. ناظرین, آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ مہینے پہلے بھی 2-3 مہینے پہلے بھی سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جا کے ملاقات کی تھی ثاقب نثار صاحب نے, چھپ کر جب وہ گاڑی میں زمان پارک گئے تھے, لیکن وہ ملاقات بھی سامنے آ گئی تھی. لیکن اب پھر جب باجوہ صاحب نے یہ باتیں کی ہیں تو ثاقب نثار صاحب اگرچہ اس حوالے سے تردید کرتے نظر آتے ہیں کہ اس ملاقات میں کوئی سیاسی گفتگو نہیں ہوئی اور اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی, لیکن واقفان حال کا یہ کہنا ہے کہ یہ ساری باتیں ہوئیں اور جنرل باجوہ صاحب نے نہ صرف ثاقب نثار صاحب کو عمران خان صاحب پر کیے گئے احسانات یاد دلائے بلکہ یہ بھی یاد کرایا کہ کس کس کام میں وہ گارنٹر بھی تھے. لہٰذا
اب جا کے آپ گرانٹر کے طور پہ انہیں سمجھائیں، بتائیں کہ وہ اپنے جو رویہ ہے اس میں تھوڑی سی لچک لائیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آج آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔